बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में आराम फरमा रहे थे, क्योंकि सुबह के वक़्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बहुत तवील सफ़र से लौटे थे। चंद लम्हों के बाद एक सिपाही आपके कमरे के दरवाज़े पर आया और अंदर आने की इजाज़त चाही। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह चूँकि आराम फरमा रहे थे, लिहाजा अंदर से कोई जवाब न आया। दरवाज़े पर ममूर में हाफिज़ों ने कहा कि सुल्तान आराम फरमा रहे हैं, लिहाजा आप थोड़ी देर बाद आ जाना। और सिपाही आपका बहुत वफ़ादार सिपाही था, जिसको बिला झिझक मुहाफ़िज़ों की सुल्तान के कमरे के अंदर जाने की इजाज़त होती थी, लिहाजा इसने भी सुल्तान को जगाने को मुनासिब न समझा और सुल्तान के कमरे के दरवाज़े के साथ बैठ गया। वो इंतज़ार करता रहा कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बेदार हो गए तो बेताब उससे मुलाकात करेंगे। चंद लम्हे गुजरने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की आंखें खोलीं तो अंदर की हरकत से मालूम हुआ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी नींद से बेदार हो चुके हैं। सिपाही ने इजाज़त चाही और आपके कमरे के अंदर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सिपाही को कहा, ऐसे क्या ख़ास बात थी कि तुम इतनी देर से मेरे कमरे से बाहर इंतज़ार फरमा रहे थे? सिपाही बड़ा हैरान हुआ कि सुल्तान को कैसे पता चला कि मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ। सिपाही ने सुल्तान से कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आप तो नींद में थे, आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं बाहर खड़ा आपका इंतज़ार कर रहा हूँ? सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि वो इंसान कभी फ़ातिह सुल्तान नहीं बन सकता जो सोते हुए देख ना सके, वो कुछ ना सुन सके और ना कुछ महसूस कर सकता हो। वही असल में फ़ातिह सुल्तान और बहादुर सरदार वही होता है, सोता हुआ सुन भी सके, देख भी सके और महसूस भी कर सके। सिपाही बड़ा हैरान हुआ और फिर सुल्तान से पूछा, बताओ क्या बात है? उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, शाही हकीम साहब आपसे मिलना चाहते हैं। सुल्तान ने कहा, इजाज़त है, आप हकीम को अंदर ले आइए। सिपाही बाहर गया और चंद लम्हों के बाद बादशाह यह हकीम को लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की खिदमत में हाजिर हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीम से पूछा, हकीम साहब बताओ क्या बात है, आखिर मुझसे मिलने की तुम्हें इतनी जल्दी क्या ज़रूरत पेश आई? तो हकीम साहब ने कहा, हुज़ूर, एक बात जो मुझे कई दिनों से परेशान कर रही है, इस सिलसिले में आपसे बात करनी है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इससे पूछा, बताओ कौन सी बात है? तो उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरे हकीम खाने में मेरी बहुत सारी शागिर्दों में एक शागिर्द है जो कि खातून है और यहूदी मज़हब से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन इसने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है और इस्लाम के बारे में बहुत कुछ सीखा है। लेकिन चलें, एक सवाल है जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। वो चाहती है कि मुसलमान हो जाए, लेकिन एक सवाल के जवाब मेरे पास नहीं, जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुरा कर कहा, सुल्तान के हकीम होते हुए भी तुम्हें एक सवाल का जवाब नहीं आया, बताओ वो कौन सा सवाल है? इस औरत के ईमान लाने के दरमियान रुकावट बना हुआ है। तो हकीम साहब ने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म और ख़ातून कहती है कि आखिर मुसलमान खंजीर का गोश्त क्यों नहीं खाते? आखिर इसमें ऐसी क्या बुराई है कि इस खंजीर के गोश्त खाने की ऐसे क्या नुकसानात हैं जिसकी वजह से मुसलमान खंजीर का गोश्त नहीं खाते बल्कि इससे सख्त नफ़रत करते हैं? और ये भी कहती है कि हमारे गांव में तो सारे लोग अक्सर खंजीर का गोश्त खाते हैं और अपने कबीलों में खंजीर पालते हैं और जवान होने पर इसको काट कर खाते हैं। और जब से वो मेरे पास सबक लेना शुरू हुई है, वो जब भी अपने घर वापस जाती है तो अपने घर वालों के साथ खंजीर का गोश्त खाती, क्योंकि यहाँ तो इसे खंजीर का गोश्त में असर नहीं। ये मेरे पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं, क्योंकि मैं इस बारे में नहीं जानता कि आप इसके सवाल का जवाब देंगे तो आपकी वजह से ये गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाएगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने कहा कि कल तुम इस खातून को लेकर मेरे दरबार में हाजिर हो जाना। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह तो सुबह दरबार में पहुँचे तो हकीम साहब इस खातून को लेकर दरबार में हाजिर हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया, सुल्तान मुअज़्ज़म, ये है वो खातून जो मेरी शागिर्द है। ये देखकर सुल्तान ने इस औरत को कहा, बताओ खातून, तुम्हारा क्या सवाल है? उस औरत ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैंने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है और बहुत कुछ सीखा, हत्ता कि मैं इस जगह पर आ खड़ी हो गई हूँ मैं इस्लाम को कबूल कर लूँ, लेकिन एक बात है जो मुझे इस्लाम कबूल करने से रोक रही है, और वो ये बात है कि इस्लाम खंजीर का गोश्त खाने से क्यों मना करता है, हत्ता कि ये तो हमारे सबसे पसंदीदा खुराक है। मैंने हर जगह देखा है कि इस्लाम ने जिस चीज़ के बारे में मना किया है वो इसकी दलील मिली है, लेकिन इस खंजीर के गोश्त के बारे में मुझे अभी तक कोई मजबूत दलील नहीं मिली।
میں نے بائبل کو پڑھا تو وہاں بائبل میں بھی خنزیر کا گوشت کھانے سے منع نہیں کیا گیا، لیکن آخر اسلام نے یہ کیوں منع کیا ہے؟ آخر اس کی گوشت میں ایسی کیا خرابی ہے؟ اسلام نے اس کو کیوں کھانے سے منع کیا ہے کہ یہودی کی تو سب سے پسندیدہ خوراک ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 3 جگہ پر خنزیر کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے۔ پھر آپ نے ان آیات کو بھی ذکر کیا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک مشیر کو کہا کہ وہ بائبل کی کتاب میرے پاس لے آؤ جو اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ بائبل کی کتاب آگے سامنے پیش ہوئی تو آپ نے وہی جگہ تلاش کر کے دی جہاں لکھا گوشت منع تھا۔ خاتون نے کہا یہ کیا بات ہوئی؟ جو میرے پاس کتاب ہے اس میں تو واضح لکھا ہوا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع نہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مجھے ترس آتا ہے تمہاری لکھاریوں پر جو تو اپنی عیاشیوں کے لیے اس پاک کتاب کو اپنے لفظوں سے بالکل تبدیل کر رہی ہیں۔ یہ جو بائبل یہ اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہے، تمہاری اپنی لکھاریوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ تو میں نے کتاب سے ثابت کیا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے، اب میں تمہیں سائنسی لحاظ سے معلوم کر کے بتاؤں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو حکم دیا کہ خنزیر کا گوشت پکا کر کل صبح میرے دربار میں لے آنا۔ وہ خادم سلطان کی سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں گئی اور ایک سور کا شکار کیا اور اگلی صبح اس کا گوشت پکا کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے لے آئی۔ سلطان نے اس گوشت کو کراہت سے دیکھتے ہوئے اس خاتون کو کہا کہ اب اس پکے ہوئے گوشت میں ایک بوٹی کو چھری کے ساتھ 2 حصے کرو۔ جب خاتون نے خنزیر کی بوٹی کے 2 حصے کیے تو اس کے درمیان میں سے گوشت کچا تھا۔ سلطان نے کہا اے خاتون، یہ تم نے اس گوشت کو اچھی طرح پکایا نہیں؟ نہیں سلطان معظم، میں نے اس کو بہت اچھے سے پکایا ہے۔ سلطان نے کہا کہ اب تمہاری سمجھ میں میری بات ضرور آ جائے گی کہ یہ حرام گوشت چاہے جتنا بھی اچھی طرح پکاؤ، ایک دفعہ پکاؤ یا کتنی ہی دفعہ آگ کی تپش دو، لیکن یہ پوری طرح پکتا نہیں بلکہ درمیان میں کچا رہ جاتا ہے، اور جب بھی تمہارے پیٹ کے اندر جاتا ہے تو بہت ساری بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ اس لیے اسلام نے اس کو کھانے سے منع کر دیا ہے۔ آپ خود ایک حکیم ہیں، آپ خود دیکھیں جو چیز کچی آپ کے پیٹ کے اندر چلی جائے تو جا کر کتنی خرابیاں پیدا کر سکتی ہے۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو کہا کہ آپ کو سور کے بارے میں کچھ اور بھی بتاتا ہوں۔ سلطان نے کہا کہ یہ سور جس جگہ رہتا ہے اپنے گرد حتیٰ کہ انسانوں کی بھی گندگی کھا جاتا ہے۔ اس کی اکثر خوراک بہت ہی غلیظ ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ سور وہ واحد بے شرم جانور ہے جب اس کی مادہ یعنی اس کی بیوی کے ساتھ جب کوئی دوسرا سور جنسی تعلق قائم کرتا ہے تو یہ خوش ہوتا ہے اور فخر محسوس کرتا ہے۔ یہ واحد جانور ہے کہ وہ واحد جانور ہے جس میں اتنی زیادہ بے شرمی بھری ہوئی ہے۔ آپ خود دیکھیں ایسی جانور کا جب آپ گوشت کھائیں گے جس کی بنیاد غلاظت سے بھری ہوئی ہے تو وہ تمہیں کیا فائدہ دے گا؟ یہ بات سن کر خاتون سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جھک گئی اور کہا کہ سلطان معظم، آپ مجھے اپنے ہی زبان سے کلمہ پڑھائیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو کلمہ پڑھایا اور تمام دربار اللہ اکبر کے نعرے سے بلند ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، ویڈیو اچھے لگے تو پلیز اس کو لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں بہت ساری میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔